सिंध के गर्म मौसम में सूरज अपनी पूरी आबोताब से चमक रहा था। बाजार की गलियां लोगों से भरी हुई थी। हर तरफ शोर था, गधों, घोड़ों और ऊँटों की आवाज़ें बाजार के हंगामे में मुदगम हो रही थीं। ख्वांचे वाले अपनी आवाज़ें बुलंद करके सामान बेचने की कोशिश कर रहे थे। बच्चे गलियों में खेल रहे थे और सौदागर अपने तजारती सौदे कर रहे थे कि अचानक एक जगह मजमा इकट्ठा होना शुरू हुआ। बीच बाजार में एक शख्स खड़ा था जिसके हाथ में एक डुगडुगी थी और उसके सामने एक बड़ा वजनी रीछ अपने पिछले पांव पर खड़ा था। वो शख्स डुगडुगी बजाता और रीछ मुज़ाहिका खेज हरकतें करके मजमे को महसूस करता। लोग हंसी मजाक में मशगूल थे। कोई तालियां बजा रहा था तो कोई हैरत से इस तमाशे को देख रहा था। हजरत लाल शहबाज कलंदर, जो इस वक्त बाजार से गुजर रहे थे, इस मंजर को देखकर मुस्कुराए और बोले, ऐ शख्स, तुम कौन हो? रीछ नचाने वाले ने फखरिया अंदाज में कहा, मैं कलंदर हूँ। ये सुनकर हजरत लाल शहबाज कलंदर हंस पड़े और वजद में आकर कहा, तू भी कलंदर? रीछ वाला इस तबस्सुम से गुस्से में आ गया। वो गुर्राया, और तुम कैसे कलंदर हो? तुम्हारे पास ना रीछ, ना डुगडुगी, ना कोई तमाशा, तो फिर लोग तुम्हें क्यों कलंदर कहते हैं? हजरत लाल शहबाज कलंदर मुस्कुराए और कहा, अच्छा, तुम अपना तमाशा दिखाओ, फिर मैं अपना तमाशा दिखाऊंगा। रीछ वाले ने फौरन डुगडुगी बजाना शुरू कर दी। रीछ खड़ा होकर नाचने लगा, मुख्तलिफ करतब दिखाए और हाजरीन कह कहे लगाने लगे। जब तमाशा मुकम्मल हुआ तो रीछ वाले ने तंजिया अंदाज में हजरत लाल शहबाज कलंदर की तरफ देखा और कहा, अब तुम्हारी बारी है। हजरत लाल शहबाज कलंदर ने अपने चेहरे पर एक खास मुस्कुराहट लाई और करीब के दो दरख्तों की टहनियों को पकड़ लिया। लोग हैरान थे कि ये कैसा करतब है। फिर आपने रीछ वाले को मुखातिब करके फरमाया, अब तुम दरख्तों के नीचे से गुजर जाओ, मगर याद रखना, एक बार गुजर जाओ तो वापस कभी ना आना। रीछ वाले ने ये अल्फाज मजाक में लिए और हंसते हुए कहा, यह भी कोई बात है, मैं अभी गुजरता हूँ। इसने बेखौफ होकर दरख्तों के नीचे कदम रखा। जैसे ही दरख्तों के नीचे से वो गुजरा, इसकी दुनिया का नक्शा ही बदल गया। वो हैरत से चारों तरफ देखने लगा। गर्दो गुबार और जुलसा देने वाली गर्मी गायब हो चुकी थी। सामने बर्फ पोश पहाड़, सरसब्ज वादियाँ, खूबसूरत दरिया और झरने बह रहे थे। खुशबूदार हवाएं चल रही थीं, परिंदे चहचहा रहे थे और हर तरफ नाकाबिले बयान सुकून था। उसकी आंखें हैरत से फैल गईं। ये मैं कहाँ आ गया हूँ? अचानक इसने देखा कि एक अजीमुल शान शाही लश्कर सैकड़ों सिपाहियों के साथ इसकी तरफ तेजी से बढ़ रहा है। इनके हाथों में तलवारें और नेज़े थे। इनके चेहरों पर संजीदगी थी और इनके घोड़े धरती को रौंदते हुए आगे बढ़ रहे थे। रीछ वाले का दिल धक धक करने लगा। जब सिपाही करीब पहुंचे तो एक शाहाना लिबास पहने सिपा सलार घोड़े से उतरा। अदब से झुककर बोला, बादशाह सलामत, आप कहाँ चले गए थे? मलका आलिया बरसों से आपका इंतजार कर रही हैं। आपकी सल्तनत में जश्न मनाया जाएगा कि हमारा बादशाह वापस आ गया। लश्कर के सिपाही उसे शाही महल की तरफ लेकर जा रहे थे और वो अब भी सदमे की कैफियत में था। इसकी याददाश्त जैसे मफलूज हो चुकी थी। क्या वो वाकई कोई बादशाह था? क्या वो सब कुछ भूल चुका था? महल के दरवाजे जैसे ही खुले, अंदर का अजीमुल शान मंजर देखकर वो दंग रह गया। बुलंद वाला स्तून, कीमती कालीन, सोने और चांदी से मुज़य्यन दीवारें, खुदाम कतार दर कतार खड़े झुक रहे थे। अचानक एक खूबसूरत मगर अफसुर्दा मलका दौड़ती हुई आई। उसके चेहरे पर इंतजार की अजियत नुमाया थी। वो बेख्तियार होकर इसके गले लगी और ज़ारो कतार रोने लगी। बादशाह सलामत, आप कहाँ चले गए थे? मैंने आपके बगैर जीने की उम्मीद छोड़ दी थी। मलका की आंखों में खुशी और गम के मिले जुले आंसू थे। वो उसे अपने साथ अंदर ले गई। महल के अंदर खुशी का जश्न मनाया जाने लगा। हर तरफ जश्न और तुरब की महफिलें सज गईं। शाही मौसीकार साज बजाने लगे और खुदाम मैं नोशी के इंतजामात में मसरूफ़ हो गए। मगर वो अब भी हैरान था, क्या वो वाकई बादशाह था? अगर हाँ, तो वो शख्स कौन था जो रीछ नचाया करता था? वक्त का पहिया चलता रहा। वो बादशाह बनकर शाही ज़िंदगी के रंग में खो गया। इसकी मलका ने शहजादे पैदा किए और वो परवान चढ़ने लगे। वक्त का बहाव ऐसा था कि सब कुछ धुंधला गया। वो अब दरबार में फैसले करता, जंगें लड़ता
رایا کے مسائل سنتا اور شان و شوکت کی زندگی بسر کرنے لگا۔ ہر دن عیش و عشرت سے بھرپور تھا اور ہر رات جشن اور طرب سے رنگین۔ پھر سالوں بعد وہ ایک دن محل کے وسیع باغ میں بیٹھا تھا جب اچانک اسے ایک عجیب سی بے چینی محسوس ہوئی۔ یہ سب کچھ کیسے شروع ہوا؟ میں کہاں تھا؟ یاداشت کے کسی دور دراز گوشے میں وہ درخت اور لال شہباز قلندر کی مسکراہٹ گونجنے لگی، مگر سب دھندلا تھا۔ ایک دن وہ اپنی سلطنت میں دریا کے کنارے بیٹھا ہوا تھا، پانی کے بہاؤ کو دیکھتے ہوئے اس کا دل اچانک بے چین ہو گیا۔ کیا یہ سچ ہے؟ اگر یہ حقیقت ہے تو مجھے اپنی پہلی زندگی کیوں یاد آ رہی ہے؟ کہیں میں کوئی خواب تو نہیں دیکھ رہا؟ کہیں یہ سب ایک تماشا تو نہیں؟ اسے وہ لمحہ یاد آیا جب وہ دو درختوں کے نیچے سے گزرا تھا۔ یہ سوچتے ہی دل میں ایک زبردست تجسس جاگا۔ اس نے فوراً اپنی سواری منگوائی اور سپاہیوں کے ساتھ جنگل کی طرف روانہ ہوا۔ چند دنوں کے طویل سفر کے بعد وہ اسی مقام پر پہنچا جہاں دو درخت موجود تھے۔ وہ نیچے اترا اور درختوں کی شاخوں کو غور سے دیکھنے لگا۔ کیا ہوگا اگر میں دوبارہ ان کے نیچے سے گزروں؟ ایک لمحے کے توقف کے بعد اس نے گہری سانس لی اور قدم آگے بڑھا دیا۔ جیسے ہی اس کا جسم درخت کے سائے میں آیا، اچانک سب کچھ غائب ہو گیا۔ نہ کوئی لشکر، نہ کوئی سلطنت، نہ محل، نہ شہزادے، نہ ملکہ۔ وہی گرد و غبار، وہی بازار، وہی گرمی، وہی مجمع، اور سامنے ریچھ زمین پر بیٹھا تھا۔ ڈگڈگی وہیں پڑی تھی اور لال شہباز قلندر مسکراتے ہوئے کھڑے تھے۔ وقت وہیں رکا ہوا تھا جہاں سے وہ گزرا تھا۔ اس کی حالت غیر ہو گئی، اس کا دماغ سن ہو چکا تھا۔ وہ گھٹنوں کے بل گر پڑا اور لرزتی ہوئی آواز میں بولا، میری سلطنت، میری ملکہ، میرے شہزادے، میرا عیش و آرام، سب کہاں گیا؟ حضرت لال شہباز قلندر نے مسکرا کر فرمایا، سب تماشا تھا۔ یہ سن کر ریچھ والے کے حواس مکمل طور پر معطل ہو گئے۔ وہ زاروں قطار رونے لگا۔ کیا میں نے اپنی پوری زندگی ایک خواب میں گزار دی؟ اسے احساس ہوا کہ دنیا کے عیش و عشرت، حکومت، طاقت اور مال و دولت محض ایک سراب ہے جو اصل حقیقت سے دور لے جاتے ہیں۔ اس نے حضرت لال شہباز قلندر کی طرف دیکھا جو اب بھی مسکرا رہے تھے، جیسے جانتے ہوں کہ وہ کیا سوچ رہا ہے۔ میں نے اپنی ساری زندگی بیکار چیزوں کے پیچھے ضائع کر دی۔ میں نے دنیا کے تماشے میں اپنی حقیقت کو کھو دیا۔ ریچھ والا جو کچھ لمحے پہلے اپنی سلطنت کا مالک تھا، اب دنیا کی حقیقت جان چکا تھا۔ روتے ہوئے حضرت لال شہباز قلندر کے قدموں میں گر پڑا اور کہا، آپ نے میری آنکھیں کھول دی یا قلندر۔ حضرت لال شہباز قلندر نے شفقت بری نظر ڈالی اور نرمی سے فرمایا، حقیقی قلندر وہ ہوتا ہے جو جان لے کہ دنیا ایک تماشا ہے۔ جو اس حقیقت کو پہچان لے وہی اصل میں آزاد ہوتا ہے۔ یہ سن کر ریچھ والے نے اپنی ڈگڈگی توڑ دی، ریچھ کو آزاد کر دیا اور حقیقی قلندری کے راستے پر چل پڑا۔ دنیا والوں کے لیے وہ ایک تماشا کرنے والا تھا، لیکن حقیقت میں اس دن وہی سب سے زیادہ سمجھدار اور آزاد انسان بن چکا تھا۔